شفا دے بیٹا کئی باری قرآن آیا شابان آیا کعب ہو باؤ تیری ضرورت تو نہ ملے سے کئی باری قرآن آیا شابان آیا کیا بات ہے تو اڈی یار کئی باری قرآن آیا شابان آیا قرآن آیا شابان آیا خاتون گئے کئی باری قرآن آیا شابان آیا خاتون گئے درویک کئی باری قرآن آیا اے طاہر ہے نل اطہر ہے ایمان آیا شابان آیا خاتون دے گھر کئی باری قرآن آیا شابان آیا کیا بات ہے یار نوکرہ حیدری تیری حیاتی نوکرہ بڑیاں یاتیاں شابان آیا خاتون دے گئے کئی باری قرآن آیا شابان آیا جیو خاتون دے گئے کئی باری قرآن آیا شابان آیا خاتون دے گئے کئی باری قرآن آیا اے طاہر ہے نل اطہر ہے اے طاہر ہے نل اطہر ہے ایمان دے گھر ایمان آیا شابان آیا زندہ باد گھر کئی باری قرآن آیا شابان آیا بھائی کیا بات حیدری تسا جنت بنا دیتی ہے اسلام تیری حیاتی ہوئے ترائے شابان خوش جہان خوش جہان تیری حیاتی ہوئے حسین آئے میرا عزیز محمد سے آگے پردہ پہ آئی حسین آئے محمد پاک تشریف لایا ہے نواسے نو چایا مسکران دے پین سمجھدار بندن دعویٰ دے رہے ہیں سب تو پہلے نانے ہتاؤت چایا ہے چمک پشانی اتئیو فرمایا ہے پہچان آیا شابان آیا تیری حیاتی ہے کئی باری قرآن آیا شابان آیا والیاں حیاتیوں میں نوکراں توڑا نوکراں یہ آیت ایسا لکھ دے یا پائے پڑھ دے یا پائے کدی کسی دا کلام ایسا نہیں پڑھے توڑی حیاتی توڑا نوکراں پھر عرض کر رہے ہیں آدھا پیاں سب تو پہلے نانے فتاوت چایا ہے چمک پشانی تیو فرمایا اے نانے دانا دے مومن دی نمازے
दाने दाना दे मोमिन दिन माने तौहीद दिए पहचान आया शाबान आया जिंदाबाद जिंदाबाद कई बारी कुरान आया शाबान आया तेरी हयाती हो गए पाऊंगी हो भाई तुसा हक अदा कर दिता है तुहाड़ियां जिंदगियां तुसा तो बहु जियो ना तेरा मुंह पकदा पे अली दा नाम है हैदरी तुहाड़ियां हयातियां यार मौला तुन बड़े रंग लावे तराए दी रात में मलंग फकीर सैयद दी दुआ आई तुहाड़ियां जिंदगियां बड़े समझदार बंदे बैठे हो जिब्राइल ने अर्श ते ऐलान कीता चलो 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 मदीने चलो पिछले तुहाड़ियां यातियां मुद्दत दा मरीज फरिश्ता तुहाड़ी हयाती होवे सद मारे उस जिब्राइल के ऐलान कीता ही उस आगे मैं आख्या मदीने चलो क्यों तेन नहीं पता हुसैन आया है जड़े अली वाले हलाली मवाली बच तुहाड़ी जुरत तू ना बोले से तेरी हयाती होवे हैं हुसैन आया है हुसैन हुसैन जमीन ते आया है आदे यार मैनू भी लई वञो मतलब मेरे नसीब जाग पवें भाई साहब तुहाडी हयाती इन्ना चाया कुरैशी जी लाया आलम पनाह दे दरवाजे ते है आके द कुलबाब कीता सरवर आलम बह तशरीफ लाया है जिब्राइली जिब्राइला बोला कल्ला तो नहीं आया ये सारे फरिश्ते आए खड़े अल्लाह भेजे है दरूद सलाम तो बाद हुसैन दी मुबारक पे दे दई है भाई क्या बात है तुहाडी तुहानू गाजी रंग लावे मोहम्मद डिठा जिब्राइल जी आका ये कहनू लई वदे आदे मौला मुद्दत दा मरीज फरिश्ता परोबार जल गए बड़ी माफी मंगी फौजी बोले हाँ मैं तेरी के तारीफ करा अगे वो कर गया मैं तो तायीद करनी है तुहाड़ियां हयातियों में जवाद साहब परोबार जल गए बड़िया माफिया मंगी इस रहमान तू माफी नहीं मिली एक करीम दा दरवाजा है लाके आया है मोहम्मद दुए पासे मुंह चकीता फरमेंदर लाए वञो हुसैन दे पीगे नाल नमाज करो क्या बात है यार तुसा हक अदा कर दिता है लाया है शबीर दे पीगे नाल मस कीता पर मिल गए पर हलायोस सज्जे डिठोस मदवत न ढाए पवें उड़ना शुरू कीतास बिरादरी तू पहले आसमान ते पहुंचे आए अध विचकार आया है पर हलायस सज्जे डिठास सिपताइन खबे डिठास अल्लाह जानदा है मुस्करा क्या दे मिसली और सारे तो कद्दा ने ना समझदार ही तो बेचो ना मिसली मुझ जैसा कौन दो फरिश्ते अगे वधे उन्हें के हैं पुराना दावा सजा भूल गए हाय आधा अगे दावाई दलील कोई नहीं हाय हैदरी याली दलील कोई नहीं हुण दावा ये दलील ये फरिश्ते दिन सच्ची दस ए पर किथों मिले नहीं झूमे है खुशी तू मुस्कुरा के याद है
حیدری بچڑا اللہ رنگ لاوی توڑیاں حیاتیوں میں تیری زندگی ہوئے فرشتہ ویک کے کیا دیا دائے انما دے دائے تو منی ہے شفائے پیر و حسن دے پار کی تینے عطائے گرایا دے پنجا دل دے شابانا خاتون دے گئے کئی باری قرآن آیا شابان آیا یہ آیا مجھے بس صاحب دی چھٹی دے ہو چاہ اچھا جی چلو ٹھیک ہے جی ایک جملہ